मौला पैसे नहीं मांग रहे, डायमंड्स नहीं मांग रहे। मौला बोल रहे जिस चीज के लिए मैंने यजीद से जंग की वो छोड़ दो, वो चीज हमारे पास नहीं। आई एम रियली सॉरी टू से दिस, लेकिन क्या करूं, मिंबर का हक का बोलना है, मैं रूटीन की मंजिल तो पढ़ता ही नहीं। तो कोशिश ये करो, ट्राई टू गेट क्लोज टू योर इमाम। ये रूटीन से हटो। इमाम ने, उसने पूछा कि मौला ये क्या है, तो मौला बोले तुम्हारे घरों में भी है। अब इमाम ने इस आदमी ईसाई से पूछा, क्रिश्चियन से, ये बता तेरे पास ये इल्म आया कहां से? ये तो मासूमीन का इल्म है, ये तो बड़े बड़े पायसलों का इल्म है, तेरे पास कैसे आया इल्म? तू तो ईसाई है। उसने कहा कि मैं बचपने से एक चीज की प्रैक्टिस कर रहा था, अब ये एज में आगे कोई करा तो नहीं मिलने वाला है। उसने कहा बचपने से मैं एक चीज की प्रैक्टिस कर रहा था, मैं हमेशा अपने नफ्स के खिलाफ काम कर। नफ्स के खिलाफ काम करना क्या मतलब? अब मेरा दिल बोल रहा कि मैं इंडियन सॉन्ग सुनूं, मैं नहीं सुनूं। आपका दिल बोल रहा मैं शेव करूं, वो नहीं करता। जो उसको दिल बोल रहा उसके खिलाफ काम किया। उसका जो नफ्स बोल रहा है कि मैं ये काम करूं, मैं किसी की ग़ीबत करूं, मैं नहीं करूं। जो मेरी ख्वाहिश की, इसको बोलते हैं नफ्स के खिलाफ, अपनी ख्वाहिश के खिलाफ काम करूं। पुराने जमाने में ईसाइयत में और यहूदियत में, क्रिश्चियनिटी में और जूस में ये था कि वो लोग शहर सिटी को छोड़ते थे, जंगलों में चले जाते थे, जंगलों में जाके अल्लाह अल्लाह करते थे। तो जिनको ऐसे लोगों को राहिब बोलते, इन लोग राहिब थे। इन लोग कई आपको वाक़यात मिलेंगे राहिबों के कि जो आगे का फ्यूचर का बताने लगते थे, उनके सामने से पढ़ते हटते। इसने कहा मैं बचपने से नफ्स के खिलाफ काम किया। तो इमाम ने उससे कहा तो यहाँ क्यों आए? उसने कहा मैं अपनी क्रिश्चियनिटी को प्रोपोगेट करने, बताने आया हूँ कि मेरा मजहब सच्चा है, इसलिए मैं, और मैं बचपने से नफ्स के खिलाफ काम किया, इसलिए मेरे पास ये इल्म आ गया कि हर छुपी हुई चीज़ को मैं बताता। तो इमाम ने कहा अच्छा तू इस्लाम कबूल कर ले। उसने कहा इस्लाम कबूल कर। अरे मैं अपने मजहब को फैलाने आया, आप बोल रहे इस्लाम कबूल कर। तो इमाम ने कहा तेरा नफ्स क्या बोल रहा? मौला ने कहा तेरा नफ्स क्या बोल रहा? उसने कहा मेरा नफ्स ये बोल रहा कि मैं एक्सेप्ट नहीं करूं। इमाम ने कहा तेरी प्रैक्टिस क्या है? तेरी प्रैक्टिस क्या है? उसने कहा मेरी प्रैक्टिस ये है कि मैं हमेशा खिलाफ काम करूं। एक सेकंड रुका, रुक के कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद। ऐसा इमाम काम करते थे कि कहां मौका मिले इस्लाम को फॉलो। ये सबसे बड़ा काम है, ये सबसे बड़ा काम, ये चीज सीखा। हमेशा बोलते नहीं, जब हमारी लैंग्वेज में बोलते लोहा गर्म है तो मारो, वो हिसाब। इस्लाम के लिए काम करो, जो करबला का मैसेज भी है, इस्लाम के लिए काम करो। तो यहाँ पे खाके शिफा पे मैं बात कर रहा था कि खाकी शिफा जो है सिर्फ उस पे आ गई, जनाजे के ऊपर, कॉफिन के ऊपर, तो मौला ने माफ कर। छड़े इमाम बोलते कि अगर खाके शिफा जो है तुम किसी की उसमें रख दो, मैयत के साथ रख दो, अल्लाह उसके गुनाह माफ कर दो। मासूमीन बोलते हाथ में खाके शिफा ले लो और अल्लाह की बारगाह में दुआ। जब सारी रास्ते बंद होते तो खाकी शिफा का वास्ता तुम्हारे लिए काम होता। इतनी बड़ी चीज है, हमारे घरों में इतना फ्रीली अवेलेबल है, इसलिए इसकी इंपॉर्टेंस है। हमारे पास इंपॉर्टेंस ही नहीं है कि खाकी शिफा है, तुम्हारी तकदीर बदल दे या डेस्टिनी बदल दे खाकी शिफा। लेकिन फिर वह बात कंडीशन से अप्लाई, कंडीशंस के साथ खाकी शिफा असर करेगी। आप बोलो या मैं बोला नहीं, अगर तुम वो कंडीशंस को पूरा कर रहे तो 200% खाकी शिफा तुम्हारी मदद कर। बात पलट के वही जा रहा जहाँ छोड़ा था कि करबला की खाक जो खाके शिफा, इस खाक पे यजीद के सारे लश्कर का खून है, मौला हुसैन का अकेले का खून नहीं, या उनके साथियों का खून नहीं, ज्यादा ये लश्कर है यजीद का। ये बात पूछी हमारे आलिम दीन से, सिर्फ करबला में हुसैन का खून ये सबका है। उन्होंने कहा कि इस्लाम का एक मसला है, गौर से सुनो, फिक़्ह का एक मसला है कि कुत्ता, डॉग एंड पिग, खंजीर जिसको बोलते हैं, अगर वो पानी में से गुजर जाए, बहते हुए पानी में से, पाउंड में नहीं, बहता हुआ पानी में से अगर कुत्ता और खंजीर गुजर जाए तो पानी पाक रहता, कुत्ते और खंजीर की नजासत पानी की पाकीज़गी पे गालिब नहीं आती। इज इट क्लियर? पानी इसलिए कि वो बहता हुआ पानी है, उसमें अगर आप डाल रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, पानी वैसे ही पाक रहता। इनकी नजासत, इसकी नजासत कुत्ते की उस पर गालिब नहीं आती। तो उसी तरह खून तो है, लेकिन उलमा से ये पूछा गया वहां तो गुजर गया, यहाँ तो खून मौजूद है, खून गुजरा थोड़ी, खून तो मिट्टी में मिला हुआ है। अच्छा, ब्लड के लिए ये है कि ब्लड जमीन के अंदर एब्जॉर्ब नहीं होता। क्यों नहीं होता? कोई रीजन है? कुछ रीजन मालूम है? जमीन हर चीज को एब्जॉर्ब करती है। पानी आप टन्स ऑफ वाटर डाल दो नीचे चले जाएगा, इतनी बारिश होती,
बॉम्बे की तो मशहूर, पूरे शावर बारिश नीचे पानी नहीं, सिवाय ब्लड के। क्या रीजन है ब्लड जो नीचे नहीं जाता? नबी हाबिल का जब मर्डर हुआ था, पहला मर्डर जमीन के ऊपर, क्यों हुआ था? रीजन क्या था? हसद से और जलसी से ना। अब सोचो, जमीन के ऊपर पहला गुनाह हसद का है, कितनी बड़ी बात। और आज ये हमारे पास इतनी कॉमन, सगा भाई बोलता अरे उसके बाद मेरे भाई के पास क्यों, मेरे पास क्यों नहीं। अफसोस, मैं बोला ना, बाज़ वक्त दुनिया देख के रोता हूं, कितनी कॉमन गुनाह है। भाई बहन बैठे हुए, दोनों में हसद है। सामने तो ऐसा मिलते हैं कि एक दूसरे से ज्यादा कोई चाहने वाला है ही नहीं। एक मोमिन दूसरे मोमिन से मिला, लेकिन दिल में भरा हुआ है कि किसके पास क्यों आ गया। आप जरा अच्छी ब्रांडेड शर्ट पहन के आ जाओ, मालूम होता पार्टी में आ जाए, $100 की शर्ट, $200 की शर्ट पहन के, वो कभी नहीं मानेगा। इतनी हसद भरी हुई है। जबकि इमाम अली बोलते हैं हासिद को जलाने की जरूरत ही नहीं है, अच्छी शर्ट पहन के वो खुद जल देगा, वो खुद अपनी आग में जलता है। ये बीमारी से बचो, जो तुम्हारा एंड क्या है इसमें, सिवाय खून के कुछ, एंड ब्लड। इतना बड़ा गुनाह, मर्डर करवा दिया उसने। और अजीब बात, यहां पे एक बात बोलूं, आज हम कितने गाफिल हैं, कितने, जबकि इविल वर्ल्ड है, कितने गाफिल हैं। आप इंसाफ से बोलो, उस वक्त सिर्फ 6 आदमी थे, 6 आदमी में शैतान एंटर हो गया। उनके बाहर, नबी आदम के घर के बाहर कोई बाजार नहीं था, कोई मॉल्स नहीं थे, कोई सिनेमा घर नहीं था, सन्नाटा कोई नहीं था। उसमें आके शैतान गुमराह कर रहा। और आज तो ये बच्चे बाहर निकलेंगे तो इनको तो खेल लेगा। कितना खतरनाक जमाना है, कितना खतर। उसके बाद भी हम इजी लेके बैठे, हमको खौफ ही नहीं कि हमारा क्या होने वाला। तो इसने क्यों हुआ था? जब हाबिल का मर्डर हुआ और खून अंदर चले गया जमीन के अंदर। उस वक्त जनाब आदम और जनाब हवा हज पे गए हुए थे मक्के में। ये मर्डर होता है सीरिया के करीब। जनाब आदम आए, आने के बाद जिब्राइल ने बता दिया था कि तुम्हारे छोटे बेटे का मर्डर हो गया। रोते रोते दोनों, जनाब आदम जनाब हवा आए, काबिल को बोले एक ही बेटा रह गया अब तो। बुला के पूछा यार तूने क्यों मारा भाई को? उसने कहा मैं मारा थोड़ी। जमीन पे पहला झूठ आया, पहला झूठ जमीन पे। भाई पूछे, बाप पूछ रहा बेटा तूने क्यों मर्डर किया? तो मैंने किया ही नहीं। झूठ पे झूठ चला, झूठ पे। एक स्टेज ऐसा आया, काबिल ने चैलेंज किया बाप कि अगर मैंने मारा तो खून का। जनाब आदम को जिब्राइल बता दिया था ये स्पॉट है। आ गए जनाब आदम, जमीन पे खून का एक ड्रॉप नहीं है, एक ड्रॉप नहीं, सब पानी की तरह अंदर चले, ड्राई हो गया। 8 दिन 10 दिन 15 दिन 1 महीना हो गया, उस स्पॉट पे पहुंचे। आप स्पॉट पे पहुंचने में कोई प्रूफ ही नहीं है। काबिल बोल रहा बताओ खून का है। उस वक्त आदम ने कहा था जमीन से कि तुम्हें शर्म नहीं आती, एक नाहक का खून बहा और तुमने उसको पी लिया। तो जमीन ने खून को उबाल दिया था। उस दिन वो दिन है और आज का दिन है। जानवर को आप ज़िबा करो, किसी को ज़िबा करो। हम तो आजकल इंसानों को ही कर रहे हैं, जानवर को तो कम कर रहे हैं, इंसानों को कर रहे हैं। अफसोस यही है, आज कभी खून ड्राई हो जाएगा बिल्कुल, लेकिन जमीन उसका एब्जॉर्ब नहीं करती। ये नबी आदम की बददुआ है। इसलिए तो यहां पे फिर पलट के आ रहा करबला। बाद में बात निकलती, मैं क्या करूं, आज तो मैं कुछ और सोचा था, कुछ और तरफ निकल गया। खाके शिफा भाई पूरी मजलिस हो, यहां पे तो ब्लड मौजूद है। खाके शिफा इस करबला की खाक के ऊपर लश्कर यजीद का भी है, मासूमीन का भी। रिवायत पाक कैसा हो रहा? अगर गुजर जा रहे, गुजरा तो नहीं, खून दोनों का मौजूद है। तो अब हमारे उलमा ये कहते हैं कि जब आप कुरान मजीद को खोलते, कुरान मजीद को खोलते 114 सूरह कुरान में, कुरान मजीद में जिक्र अल्लाह ने किस किस का किया? शैतान का किया, काज़िबीन का किया, नासिबीन का किया। उसी कुरान में अल्लाह ने सिद्दीकीन का जिक्र किया, मासूमीन का जिक्र किया। जब हम कुरान को खोलते तो हम उन आयतों को हटा के बोसा नहीं देते, काज़िबीन और शैतान की आयतों को हटा के बोसा नहीं देते। हम कुरान को जो बोसा देते, सिद्दीकीन की भी आयत है, उसी के साथ शैतान का जिक्र भी। तो शैतान का जिक्र कम हो गया, सिद्दीकीन का जिक्र जो है इनकी नजासत पे गालिब आ गया, जिसकी वजह से आज करबला की जो खाक हुई वो उनका खून पड़ा हुआ है। लेकिन हुसैन का खून इतना पाक है कि वो उसके खून के ऊपर ये गालिब आ जाए, करबला की खाक खाके जवाब। हम सब के लिए एक बड़ी ब्लेसिंग है कि इतनी बड़ी खाक हमारे हाथ में, मासूम इमाम बने जन्नत की मिट्टी। लेकिन फिर
یہ جنت کی مٹی اسی کو کام آئے گی جو ان کے اطاعت کرے. کل جب بات چھوڑی تھی پھر میں وہیں آ گیا کہ پہلی چیز کربلا کے بعد جانے کے لیے اسی زمین کے اوپر خاک شفا کے اوپر مولا حسین نے صبح میں کہا کہ ان کے پیٹوں میں حرام ہے. اب انصاف سے بولنا, گھر جا کے سوچ کے بولو, اپنے آپ کو بولو, کسی کو مت بولو کہ کیا میرے پیٹ میں حرام ہے. ہر آدمی خود سوچو, ہر عورت خود سوچو, ویری اوپن, کسی کو مت بولو, اپنے گھر میں اپنے بیڈ پہ بیٹھ کے سوچو. آج کی مجلس کے بعد پوروں کو بول رہا جو سن رہا میری مجلس کہ یہ سوچے کیا میرے پیٹ میں حرام ہے. اگر میرا حرام ہے تو then how can I expect امام سے کہ امام کی بات کو اثر ہوگا میرے. ہماری بات تو چھوڑ دو, حسین ابن علی کی بات کا اثر نہیں ہوگا. اگر ہے حرام you decide yourself, اب ان کی بارگاہ میں معافی مانگو, just say sorry. اپنی لائف میں یہ بولا چینج ایسا آنا. اگر ایک بھی چینج نہیں آ رہا تو what is the use of our life, کیا فائدہ ہے زندگی کا. کوئی گارنٹی ہے؟ کوئی بول سکتا ہے کہ میں 100 years رہوں گا؟ کوئی نہیں بول سکتا. ایک سیکنڈ کے بابا ایک لقمہ اوپر لے کے جاؤ, پیٹ تک جائے گا نہیں جائے گا وہ بھی نہیں معلوم. یہ زندگی کی اتنی انسرٹنٹی ہے. خود ڈیسائیڈ کرو کہ ہم نے کل کی مجلس کے بعد کہ کل وہ بیوی کا کنٹریبیوشن ہے, اس کنٹریبیوشن کو ہم کیا کر رہے ہیں, اپنی سیلری میں سے ہم کیا دے رہے ہیں, اپنے مال میں سے ہم کیا دے رہے ہیں. مثال کے طور پہ اگر اللہ بولتا ہے کہ تم کو 50% دینا ہے, یہ تو اتنا کرم کیا کہ بولتا سیونگ کے اوپر 20% دو, سیونگ کے اوپر دو. دوستو وہ نماز, پھر اوپن بول رہا ابھی 2 دن ہوں آپ کے شہر, پوچھو کسی سے جا کے, وہ نماز, وہ روزہ, وہ حج, وہ زیارت, فائدہ کیا ہے اگر میرے پیٹ میں حرام ہے تو. ہم ویری سیڈ. آپ کسی سے پوچھو بولیں گے نہیں ہم کو دینا تو ہے, بچتے ہی نہیں ہمارے پاس. وہ کبھی نہیں, میں تو بولتا کبھی نہیں بچے گا, کبھی بچے گا ہی نہیں ایسے لوگوں کے پاس جس کی فکر یہ. کچھ مت کرو یار, یہاں پہ جتنے وکیل آگا تھے ان کو جا کے بیٹھ جاؤ. سو سمپل. ہم اپنے سی اے کے پاس نہیں جاتے, اینڈ آف دی ایئر جاتے ہو سی اے کے پاس, تو خاموش کیوں ہے بولو نا, جاتے ہیں نا, جس میں پوری بزنس کمیونٹی بیٹھی ہوئی ہے یار, جاتے ہو سی اے کے پاس, جا کے کیا بولتے ہیں کہ بھائی یہ میرے اکاؤنٹس کو کلیئر کرو. کیوں؟ اگر میں جاؤں گا, میں نہیں جاؤں گا, نہیں پے کروں گا گورنمنٹ کو. پے کرنا, آلویز پے کرنا, ہمیشہ اچھے سٹیزن بن کے رہنا. یہ تمہاری پہچان ہے, شیخ کی پہچان ہے, اچھے گڈ سٹیزن. کیوں اچھے سٹیزن رہو گے؟ تمہارا مذہب پروپوگیٹ کا ہوگا, لوگ تمہارے پوچھیں گے کہ کس ریلیجن کو بلانگ کرتے ہیں, تو یو کین سے کہ آئی ایم فالوور آف امام حسین. ہمیشہ اچھے سٹیزن رہنا, اس لیے کہ ہم انڈیا میں رہتے, ہم انڈیا کی گورنمنٹ کو ریسپیکٹ کرتے, یہاں کے رولز کو ریسپیکٹ کرتے, یہ ہمارا ملک ہے. تو اچھے سٹیزن بن کے آپ کو رہنا. تو اپنی آفس کی اینڈ آف دی ایئر جب بھی ہوتا, مارچ ہوتا, دسمبر, جو بھی ہوتا, آپ کا جاتے ہو, جا کے بیٹھ کے پورا حساب کرتے ہو. ٹھیک ہے, اس میں کرتے آگے پیچھے وہ ایک الگ بات ہے, میں کچھ بول گیا. لیکن جاتے تو ایک رپورٹ بنواتے ہو, بیٹھے ہوئے سی اے صاحب, ہاں بنواتے ہو, بنوا کے بولتے ہیں کہ یہ ٹیکس پے کرتے. کیوں پے کرتے ہیں؟ کریڈیبلٹی خراب نہیں ہونا. کیوں نہیں ہونا کریڈیبلٹی خراب؟ میرا پورا اکاؤنٹ ختم ہو جائے گا. میں نے شاید یہ ایگزامپل رضوی کے کہیں 8-10 سال پہلے دیا ہوگا, 15 سال پہلے. میں واشنگٹن میں تھا, مجلس کے بعد ہم لوگ ایک جگہ کھانے پہ گئے تھے, اشے میں گیا تھا, آئی تھنک چیلوں کا شاید ہے, کوئی اور بامبے سے گیا تھا. تو وہاں پہ امریکہ ہے, واشنگٹن کھانا کھا کے رات میں 12-1 بجے آ رہا, میں گاڑی میں بیٹھتا, جو میرے ہوسٹ تھے جن کے پاس میں ٹھہرا تھا, وہ ڈاکٹر تھے, وہ چلا رہے تھے, ان کے بازو میں بیٹھا ہوا تھا. اور جو سب لینس میں سے جاتے آپ, مین سٹی میں نہیں, ہم لوگ مڑ گئے تھے سب لین میں, اور اتنے اونچے جہاں, اندھیرا, اتنا اندھیرا کہ آپ بتا نہیں سکتے. اب گاڑی ہماری جا رہی ہے, بیوٹیفل روڈس, ایسے روڈس نہیں, بیوٹیفل روڈس ہیں. ایک دم جو ہے اس اندھیرے میں اس بندے نے لکھا کہ گاڑی کو مین روڈ, یار یہ کیا ہو گیا, اطراف میں بالکل اندھیرا. گاڑی روکی 1 سیکنڈ 2 سیکنڈ کے لیے, 3 سیکنڈ 4 سیکنڈ روکی ہوگی, پھر چل. میں نے کہا روکے, خراب. بولے نہیں مولانا ٹھیک ہے. میں نے کہا کیوں روکے؟ بولے یہاں اسٹاپ سائن ہے. رات میں 1 بجے, سگنل بھی نہیں ہے, خالی اسٹاپ لکھا ہوا ہے. تو میں نے کہا یار اسٹاپ سائن پہ روک لی نا. مولانا آپ کو پتا نہیں, یہ اندر بیٹھے رہتے چھپے ہوئے, اگر میں نہیں روکوں گا فوراً ٹکٹ مل جائے گا, مجھے فوراً ٹکٹ مل جائے گا. ٹکٹ ملے گا تو میرا انشورنس بڑھ جائے گا,
میری کریڈیبلٹی خراب ہوگی. میں نے کہا تم نے تو موقع دے دیا بولنے کا مجھے. دوسرے دن ممبر پہ جا کے بولا کہ بابا سنو کل رات میں آ رہا تھا تو یہ ہوا. صرف اپنی کریڈیبلٹی خراب نہیں ہونا. وہ رات میں 1 بجے سٹاپ سائن پہ 2 منٹ کے لیے روک رہا جبکہ پتا ہے کہ ہے نہیں ہے یہ بھی نہیں معلوم. میں نے کہا اندھیرے میں روکا. کیوں روکا اندھیرے میں؟ کہ کوئی دیکھ نہ لے, یا چانسز ہے کہ نہیں بھی دیکھ سکتا. لیکن میں بولا میں اس خدا کی بات کر رہا نا جس کو نیند آتی نہ اونگ آتی. آیت الکرسی, آیت الکرسی, اس کو وہ نہیں دیکھ رہا تم کو, وہ تو دیکھ رہا نا. وہ کریڈیبلٹی وہاں خراب ہوتی ہے. ہو کیئرس؟ ہمارا ایٹیٹیوڈ یہ ہے, ہو کیئرس؟ اللہ کے پاس خراب ہوتی ہے, ہونے دو خراب, دیکھ لیں گے جا کے. یہ تو حساب ہے. دنیا میں خراب نہیں ہونی چاہیے. میرا کریڈٹ کارڈ کا بالکل صحیح رہنا چاہیے. میرا لائسنس کا انشورنس نہیں بڑھنا چاہیے. دنیا میں میرا امپروو خراب. بابا تم دنیا کے چکر میں پڑے ہوئے. اللہ کے پاس کریڈیبلٹی صحیح رکھو, اس کے بعد اپنا ریکارڈ صحیح رکھو. اگر اس کے بعد صحیح رکھا تو دنیا میں خود بخود صحیح ہو جائے گا. میں نے وہاں اس سے کہا کہ میں تو اس ملک سے آ رہا ہوں جب سگنل رہا تو نہیں رکتے. میں نے کہا میں تو اس ملک سے آ رہا ہوں کہ جب سگنل رہا بھی اسٹاپ کا تو نہیں روکتے. ریسپیکٹ ہی نہیں ہے. کیوں ریسپیکٹ ہے؟ اچھا وہاں پہ بھی وہی انڈین پاکستانی ہے, سب کانٹیننٹ کے لوگ, لیکن وہ جا کے چینج ہو گئے. ایک ڈسپلن آ گئی لائف میں. اٹس ویری گڈ. اسلام بھی یہی بول رہا آپ کو کہ آپ کی لائف میں ایک ڈسپلن آ گئی. اسلام ایک ڈسپلن ریلیجن کا نام ہے. تو وہاں پہ میرا ایک ہی پورا وہ ہے کہ یہ تو سوچو کہ تم کو دینا ہے. اگر تم نہیں دے رہے ٹھیک ہے مت دو. تمہارے یہ لاسز کتنے ہو رہے. میں پھر بول رہا ہوں ممبرس, لاسز کتنے ہو رہے تم کو اندازہ نہیں ہے. شیطان تم سے یہ کام کرا کے تمہارے سارے اعمال کو پورا خراب. اس نے نماز نہیں چھوڑوائی, اس نے عزاداری نہیں چھوڑوائی, اس نے زیارتیں نہیں چھوڑوائی. بولا جاؤ, ضرور جاؤ, لیکن کس پیسے سے جاؤ, کس مال سے جاؤ. کچھ مت کرو اس کے ان کے پیٹ میں حرام. وہ از ویری اسمارٹ یار شیطان. ہم اس کی اسمارٹنس تک تو پہنچ بھی نہیں سکتے. آپ بولیں گے ہم پہنچنا بھی نہیں چاہتے. نہیں, ہم اپنے آپ کو بڑا اوور اسمارٹ سمجھتے ہیں نا. اس کی اسمارٹنس تک کوئی پہنچ سکتا. ہر آدمی اپنے چکر میں پڑا. 5 لوگ آپ کو معلوم ہے 2 دن سے اتنا ریلیجیسلی وہ بچے کہ جو ڈیلی ویجز پہ, میں ممبر سے بولا میری بات پہ یقین کرو, آج بھی وہی میسج ہے کہ ہمارے پاس تو بالکل ڈیلی ویجز سے ہم تو میں روز کے 400-500 روپے کماتے. اس کے بعد بھی ہم چاہتے کہ ہم دے کے بیوی کا حق ادا کریں. یہ فکر ہے. یہ فکر کو یوتھ کو بڑھا بیٹھے نا صاحب, خود چیک کرو کہ تم کتنا دیتے ہو. اس کے بعد پھر بولا اللہ عمر زخنی شفاعت الحسین. ادروائز یاد رکھو قرآن کھول کے پی لو. تم اتنی بڑی بات بول, زمزم کے پانی میں قرآن پی لو اور حرام کھاؤ, کوئی فرق نہیں پڑتا. زمزم پینے سے کب فرق پڑے گا جب تمہارے پیٹ میں حلال رہے. زمزم وہ ظالمین بھی پی رہے. میں نام نہیں لے رہا کسی کا, آپ سمجھ رہے میری بات, میری مریض لائف جاری. زمزم کا پانی وہ لوگ بھی پی رہے, وہ ظالمین بھی پی رہے. کیا ان کو اثر ہوتا؟ دشمنان اہل بیت ہے جو پیے جا رہے, جس وہاں پہ ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں وہاں پہ ظالمین. وہی اگر زمزم آپ پیو جو علی والا ہے تو پھر اس کا اثر. تو اگر میرے پیٹ میں حرام ہے اب میں زمزم پیے جاؤں, کوئی فرق پڑے گا؟ کچھ نہیں ہوگا. ایک ہی ریکویسٹ, میری 8ویں مجلس گلستان ہند بامبے کی, کہ پلیز یہ چیک کرو, اپنے ارننگز کو چیک کرو. اس کے بعد تم فکر مت کرو کہ تمہارے پاس کیا پرابلم. اب تمہارے رزق کا ضامن کوئی اور ہو جاتا. اگر امام میرے رزق کا ضامن ہو جائے تو اس سے بڑی بات کیا ہے. امام میرا ضامن ہو جائے, امام بولے کہ I'll take care of you,